बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान का तर्जमा। आपने ये वीडियो खोली, आपने जिस मकसद से और जो आपके ख़याल में, आपकी फ़िक्र में जो बात आई होगी, उसी के मुताबिक इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बातें होने वाली हैं। सबसे अव्वल बात आप ये समझ लीजिए, कुरान पाक का तर्जमा अपनी अक़्ल व फ़हम के मुताबिक नहीं किया जाता। कुरान का तर्जमा अल्हम्दुलिल्लाह कुरान ही के मुताबिक किया जाएगा। जो कुरान के अंदर लिखा है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बताना चाहता है, रब्बुल इज़्ज़त जो पैगाम दे रहा है कुरान के अंदर, वही हमें अपनी लैंग्वेज, मान लीजिए उर्दू में भी हम अगर उसका तर्जमा लिख रहे हैं या जिसकी जो भी ज़बान हो, तो उसको अपनी अक़ल के मुताबिक नहीं, उसको अरबी समझकर अपनी ज़बान में तब मुकम्मल, यानी कि तमाम फ़साहत व बलागत, इल्म व नहव, सब ये तमाम उलूम का माहिरीन तब जाकर तर्जमा लिखेगा, तब जाकर कुछ झलकेगा। लेकिन यहाँ कुछ और है जो मैं आपको दिखाने के लिए ये वीडियो मैंने बनाई। और सिर्फ ये नहीं, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगर आप हमारा साथ देंगे तो आपको सच्चाई से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आशना कराते रहेंगे। शर्त ये कि आप हमारा साथ दें। और याद रखें, अल्हम्दुलिल्लाह आप यहाँ तक आ गए तो खुदा के वास्ते इस वीडियो को पूरी आप ज़रूर देख कर जाएँ। क्यों? क्योंकि थोड़ी चीज़ हमेशा नुकसान पहुँचा देती है, थोड़ा इल्म हमेशा इंसान को मार देता है। आपने वीडियो खोली है तो पूरी बात को समझकर और सुनकर आप जाइए, इंशाअल्लाह दिल मुतमईन हो जाएगा। मैं यहाँ अक़ीदे की बात लेकर नहीं बैठा हूँ इस वक्त, क्योंकि अक़ाइद के एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह ये सराहतन सब ज़ाहिर है। सिर्फ़ और सिर्फ़ आयत मुक़द्दसा कौन सी? इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। क्या है? इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। ये कुरान मुक़द्दस के सूरह फ़ातिहा की आयत है। इसका तर्जमा देवबंदियों के मौलवियों ने क्या किया है और हमारे आला हज़रत ने क्या किया है, सिर्फ ये बातें आपको बताने और सिखाने के लिए यहाँ पर मैं आया हूँ, ताकि आप भी समझें और इस चीज़ से आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वाकई किसके अंदर कितनी अक़ल थी और कितना फ़हम था। अब दूसरी बात ये कि इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, जो ये आयत मुक़द्दसा स्क्रीन पर मैं आपके दिखा रहा हूँ, आप खुद भी पढ़ सकते हैं और पढ़कर जिसका मैं तर्जमा दिखाता हूँ उसके तर्जमे को भी आप पढ़ सकते हैं। सबसे पहले तर्जमा हम उठाते हैं अशरफ अली थानवी के, मौलवी अशरफ अली, जो देवबंदियों के भी बड़े मौलवी माने जाते हैं, इनके दरमियान में मकबूल हैं, जबकि इनका अक़ीदा इस लायक नहीं है। खैर, जो असल बात है वो ये कि अशरफ अली थानवी ने जो कुरान मुक़द्दस का तर्जमा किया है, ये दुरुस्त है भी या नहीं है, ये पढ़ने के लायक है भी या नहीं है। अल्लाहु अकबर बात है ये। आप देखिए ये तर्जमा जो लिखा हुआ है अशरफ अली थानवी का, क्या लिखा हुआ है? इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। आप नीचे जाइए, नीचे जब पहुँचेंगे तो लिखा हुआ है कि बतला दीजिए हमको सीधा रास्ता। ये किस चीज़ का तर्जमा किया? इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम वाली आयत का। किसने किया? अशरफ अली थानवी ने। क्या बताया कि बतला दीजिए, यानी कि ये इस चीज़ को ही नहीं समझ पाए कि इस सूरा के अंदर एक दुआ हो रही है, एक रब की बारगाह में सवाल है, रब्बुल आलमीन की बारगाह में एक दुआ की जा रही है। और दुआ कौन कर रहा है? मांग कौन कर रहा है? बंदा। अब यहाँ पर लफ्ज़ बतलाना, ये कहाँ तक दुरुस्त है, इसका फैसला आप करें। बिल्कुल भी अज़सिरनो, ये लफ्ज़ बिल्कुल दुरुस्त नहीं है जो तर्जमा इन्होंने किया कि बतला दीजिए। बताना क्या? रब, अल्लाहु अकबर, सिर्फ हम रब से यही दुआ करेंगे कि बाकी हमें तो बता दे, बतला दीजिए हमको सीधा रास्ता। हम ये तो सोचें कि इंसान अपने रब से सिर्फ यही मांगेगा कि बता दे कैसे सीधा रास्ता चलना है, बाकी तो हम चलते रहेंगे। ना उसमें तौफीक है, ना हिदायत है, ना अमल है। ये बहुत बारीकी बातें हैं, इसको आप समझने की कोशिश करना। इस दुआ के अंदर के बतलाना मतलब बता दे, हमको सीधा रास्ता बता दे, कि बतला दीजिए हमको सीधा रास्ता। ये तर्जमा किसका है? अशरफ अली थानवी का। अल्लाहु अकबर। बताना आपको, ये मिसाल के तौर पर मैंने किसी शख्स से कहा, जैद और अमर की बात ले लीजिए, जैद से अमर ने कहा या जैद ने अमर से कहा, ये दो नाम एग्जिस्ट, अपने ध्यान में रखिएगा। मिसाल के तौर पर यही समझ लीजिए, नाम से थोड़ा हो सकता है आप कंफ्यूज हो, कि मैं आपसे कहूँ या आप मुझसे कहें कि भाई हमें सीधा रास्ता बता दो बस, तो मैंने कहा भाई ऐसे नहीं, ऐसे चले जाओ। तो क्या यहाँ मतलब मैंने आपकी कोई मदद की? आप पहुँचे सही या नहीं पहुँचे, इसकी कोई गारंटी? ये तो यहाँ ये जाहिर हो रहा है कि सामने वाला जो शख्स पूछना चाहता है उसको पता है, लेकिन फिर भी आप बता दीजिए ताकि थोड़ा डाउट क्लियर हो जाए। अल्लाहु अकबर। खैर, ये एक मिसाल छोटी सी जो मेरे जहन में अभी फौरी तौर पर आई, लेकिन यहाँ पर यही कि बता दें हमें सीधा रास्ता, बतला दीजिए हमको सीधा रास्ता। ये किसका तर्जमा? अशरफ अली थानवी का। सबसे पहली बात ये कि रब की बारगाह में रब से ये दुआ नहीं की जा रही कि बता दे हमें, बता दे हमें। रब की बारगाह में इल्तिजाएं होती हैं, दुआ होती है, उससे दुआ के अंदर हिदायत मांगी जाती है, तौफीक मांगी जाती है, उससे मदद, यानी कि अमल भी मांगा जाता है, मदद मांगी जाती है। ये सब चीज़ें दुआ में मांगी जाती हैं। लेकिन इस चीज़ से बिल्कुल सामने वाले मुतरजिम का ये समझ में आता है
کہ وہ کس طرح ترجمہ کر رہا ہے۔ اب رہی بات یہ، اب دوسرے مولوی ان کے محمود حسن عثمانی جو تفسیر عثمانی ہے اس کے اندر بھی کیا ترجمہ کیا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے اندر یہ کرتے ہیں کہ بتلا ہم کو سیدھی راہ، بتلا ہم کو سیدھی راہ، لفظ بتانا بھی انہوں نے اپنے ترجمے میں استعمال کیا، اور بتانے کے اعتبار سے میں نے چند باتیں آپ کو بڑے اچھے طریقے سے یہاں رکھی تاکہ آپ سمجھیں۔ بھئی بتانا آپ خود سمجھ، بتانا تو ایک بتانا ہے۔ اب رہا اشرف علی تھانوی کا ہم نے ترجمہ آپ کو دکھایا، محمود حسن عثمانی جو ہے تفسیر عثمانی جو مطلب پڑھائی جاتی ہے اکثر، جو ترجمہ کرنے والے ہیں جن کا نام محمود حسن عثمانی ہے، انہوں نے بھی یہی لکھا کہ بدلا ہم کو سیدھی راہ۔ کس نے لکھا؟ تفسیر عثمانی کے لکھنے والوں نے، کیا نام محمود حسن۔ بات وہی تو یہی تو آگے کہ بتلا ہم کو، بتانا تو یہ ہو گیا کہ بھئی ہمیں بتا دے، باقی تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں جانا کہاں ہے، یا ہمیں فلاں چیز بتا دے۔ ایک بتانا دکھانا یہ معنی الگ آ جاتے ہیں۔ اب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عجز انکساری یہ سب سے اول درجے پر ہونی چاہیے، اور ہوتی ہی ہے ہر بندے کی۔ اب یہ دونوں ترجمے آپ نے دیکھ لیے، اب آخری ترجمہ آپ دیکھ لیں کیونکہ بات اور بھی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اسی آیت کا ترجمہ اہدنا الصراط المستقیم کا ترجمہ اعلیٰ حضرت علیہ الرحمت والرضوان نے جو کیا ہے، ہم اس کو بھی دیکھتے ہیں تاکہ بات سمجھ میں آ جائے، اور کتنا خوبصورت ترجمہ ہے یہ بھی سمجھ میں آ جائے۔ الحمدللہ اعلیٰ حضرت علیہ الرحمت والرضوان اس کا ترجمہ یوں فرماتے ہیں کہ ہم کو سیدھا راستہ چلا۔ آپ رب کی بارگاہ میں کیا دعا کر رہے ہیں؟ مولا اے پروردگار، اے ہمارے رب، ہم کو سیدھا راستہ چلا۔ مولا ہم سے چلنا نہیں آتا، ہمیں چلنے مطلب ہمیں نہیں پتا، ہمیں توفیق دینا، ہدایت دینا، کامیابی دینا سب کچھ تیرا ہی کام ہے۔ مولا تو ہمیں چلا، یعنی کہ رب سے مکمل مانگا جا رہا ہے، یعنی کہ بتا دے یا دکھا دے، یہ نہیں، مکمل مانگا جا رہا ہے مولا ہم کو سیدھا راستہ چلا۔ اللہ ہم اس قابل ہیں کیونکہ بھائی بندہ ہے، بندے کے اندر یا بولنے والے کے اندر رب کی بارگاہ میں التجائیں کرتے وقت مکمل عجز و انکساری ہونا لازمی۔ اگر مکمل عجز و انکساری نہیں ہے تو بات بیکار ہوتی ہے، بات قابل مقبول نہیں ہوتی، اور وہ باتیں جو رب کی بارگاہ میں ہوں تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں۔ دانشور ہیں آپ الحمدللہ، تو آپ ان دونوں ترجموں کو اور اعلیٰ حضرت کے ترجموں کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے بات کو سمجھیں۔ بات یہاں یہ دیکھیں کہ قرآن کو، قرآن کا ترجمہ قرآن کے مطابق ہی کرنا پڑے گا، نہ کہ اپنی من مرضی کے مطابق، نہ کہ اپنی زبان کے اعتبار سے، مطلب جیسا ہمارا من چاہ رہا ویسے نہیں۔ قرآن کا ترجمہ کرنے کے لیے علوم و فنون کا ماہر ہونا ضروری ہے۔ اللہ اکبر۔ اب رہی بات یہ کہ آپ خود فیصلہ کریں کہ واقعی جو سورہ فاتحہ کا ترجمے میں ہی اس طرح کے مسٹیک ہیں، پھر آگے قرآن کے جو مکمل ترجمے ہیں ان کے اندر کہاں کہاں خامیاں ہوئی ہوں گی۔ انشاءاللہ اگر آپ ہم سے جڑتے ہیں تو میں بارہا انشاءاللہ العزیز ان غلط تراجم کے اعتبار سے، مان لیجیے جہاں جہاں جس طرح کی مسٹیکیں یا جو جو کیا گیا ہے انشاءاللہ العزیز میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ شرط یہ کہ آپ ہمارا ساتھ دیں۔ آپ علم سیکھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز ہم سے جڑیں، ہمارا ساتھ دیں، اور انشاءاللہ العزیز اس چینل سے آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھ ضرور ملتی رہے گی انشاءاللہ۔ آج آپ نے اس ویڈیو سے جو سیکھا ہے الحمدللہ وہ کمنٹ باکس میں ضرور بتا کر جائیں کہ ہم نے آج الحمدللہ یہ سیکھا۔ پتہ چلا کہ بتانا دکھانا یہ الگ معنی رکھتا ہے، رب کی بارگاہ میں ہمیں ہدایت، توفیق، عمل یہ سب مانگنا ہوتا ہے، عجز و انکساری اول درجے کی ہوتی ہے، تبھی ہم رب کی بارگاہ میں مان لیجیے اللہ ہمیں کامیابی عطا فرما، یا اے پروردگار ہمیں سیدھے راستے پر چلا، ہمیں مولا چلنا نہیں آتا۔ ہم مطلب بندہ کسی بھی چیز کا مالک نہیں ہے، سب کچھ اللہ مالک ہے، وہ مالک ہے بھائی، ہم اسی کے محتاج ہیں الحمدللہ۔ تو ہمیں رب کی بارگاہ میں عجز و انکساری کرتے وقت ذرہ برابر بھی وہ والے الفاظ استعمال ہی نہیں کرنے دینا، یا ایسے تراجم پڑھنے ہی نہیں ہے جس میں عام زبان والے استعمال ہو رہے ہیں، جس طرح ایک انسان دوسرے انسان سے کہتا ہے، ایسے نہیں۔ بہرحال بات اور بڑھ جاتی ہے، لیکن آپ خود عقل و فہم رکھتے ہیں تو بات بہت تصور فکر میں سمجھ کر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ بہرحال یہ ترجمے جو میں نے لگائے تاکہ آپ سمجھیں اور سیکھیں، اور انشاءاللہ العزیز جو اگر ویڈیو ہماری پسند آئی ہے تو ہمارا ساتھ دینے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مولا مجھ کو صحیح سمجھنے کی اور عمل کرنے کی اور صحیح بات آپ تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔